अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अहमद तारिक है। टॉपिक इस सेमिनार का हमारा है वो, जैसा कि आपको पता है, मेंटल हेल्थ अवेयरनेस। तो मैं अपनी आज की इस गुफ्तगू में आपके साथ जो मेजर मेंटल हेल्थ इश्यूज़ हैं या जो कॉमन है, जैसे डिप्रेशन, एंग्जाइटी और इसके अलावा कुछ सीवियर केसेस जो हैं वो मैं वक्तन फ़वक्तन आपके साथ डिस्कस करूँगा। कुछ कॉजेज़ मैं आपको बताऊँगा और उन कॉजेज़ के साथ साथ मैं आपको कुछ सर्टेन सॉल्यूशंस सजेस्ट करूँगा। लम्हा फ़िक्रिया है ये हमारी सोसाइटी का कि बहुत कम लोग जो है वो ऐसे इश्यूज़ पर आवाज़ उठाते हैं। एंड मेंटल हेल्थ इज़ इंडीड एन एलिफेंट इन द रूम। जिस तरह कोई अगर शख्स कमरे में ला के किसी हाथी को बांध दे तो तमाम मोहल्ले वाले और दुनिया वाले उसको देखने आएंगे, इसी तरह ये मेंटल हेल्थ भी एक ऐसा इशू है जो कि कमरे में बंधा हुआ हाथी है। एंड वी हैव टू शेड लाइट ऑन इट, वी हैव टू पे हीट, और हमें जो है इस पर डिबेट करने की ज़रूरत है। तो ये मेरे लिए एक बड़ी खुशाइंद बात है कि मैं आज इस सेमिनार का हिस्सा हूँ। अच्छा, कुछ फैक्टर्स मैं आपको बताता हूँ। बेसिकली मैं जो है मेंटल हेल्थ को और कामयाबी को थोड़ा सा रिलेट करूँगा, तो उम्मीद है कि आप समझ सकेंगे। सबसे पहला फैक्टर जो है वो है जो अफेक्ट करता है मेंटल हेल्थ को, रिलीजियस एफिलिएशन। सबसे पहले तो आप ये देखें कि आप अपने मज़हब के साथ कितना अटैच हैं और आप जो है वो अपने मजहबी अकायद पर कितना पूरा उतरते हैं। एक मैं रिसर्च स्टडीज़ में कुछ पढ़ रहा था, अमेरिकन जर्नल ऑफ साइकेट्री, इजीली एक्सेसिबल है, आप गूगल पे उनकी ऑफिशियल वेबसाइट सर्च कर सकते हैं। वहाँ पे एक दो नहीं 45 रिसर्च स्टडीज़ थी जिनको मैंने स्टडी किया, तो मुझे ये पता चला कि वैसे इस दुनिया में लगभग कोई 9 अरब के करीब आबादी है और उस 9 अरब में से 3 अरब लोग ऐसे हैं जो किसी खुदा को नहीं मानते, किसी मज़हब की पैरवी नहीं करते और जिनको हम एथिस्ट कहते हैं। अच्छा, अब उन रिसर्च स्टडीज़ के रिज़ल्ट्स ने हमें क्या सजेस्ट किया कि वो लोग जो 3 अरब हैं जो किसी खुदा को नहीं मानते, उनमें डिप्रेशन, एंग्जाइटी और दीगर मेंटल इलनेसेस की जो रेशो है वो हैरान कुन हद तक ज़्यादा है। वो जो दूसरे 6 अरब लोग हैं उनमें जो है वो कम है। ये जो रेशो है ये 70-30 है। अच्छा, अब उसके पीछे क्या है देखें, हम लोग जो है ना एक्सपेक्टेशंस लगाते हैं लोगों से, ठीक है। जब लोग हमें हर्ट करते हैं तो हम अपने खुदा की तरफ रुजू कर जाते हैं। हमारे पास एक वजह है, ठीक है, क्योंकि हमारा खुदा मौजूद है। जब कोई याद ना आया तो खुदा याद आया। वो मेरा ही एक शेर है ना कि तलब हुई है तो अब याद आ रहा है मुझे, तेरे फिराक में रब याद आ रहा है मुझे, ठीक है। तो अब वो लोग जो जिनका कोई खुदा ही नहीं, जो मानते ही नहीं है, उनके पास कोई वजह नहीं बचती। जब वो लोगों से डिप्रेस हो जाते हैं, लोग उनको नाउमीद कर देते हैं, तो उनके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं होता, उनको कोई कंधा मयसर नहीं होता कि जिसके ऊपर वो सर रख के रोएं, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता है, वहाँ पे फिर उनकी जो सुसाइडल रेशो है वो बढ़ती है, वो डिप्रेशन में चले जाते हैं और एंग्जाइटी का शिकार हो जाते हैं। हम लोग जो है इस मामले में बड़े खुशकिस्मत हैं और हमें ये चीज़ मद्देनज़र रखनी चाहिए कि अगर आप थोड़े से भी अपने मजहबी अकायद पर बिलीव करते हैं ना, या उनको प्रैक्टिस करते हैं, तो यू विल नेवर गेट डिसअपॉइंटेड और आप कभी भी नाउम्मीद नहीं हो सकते, क्योंकि खुदा की बारगाह तो हमेशा खुली है। आप जब भी चाहेंगे उसके पास जाएंगे, रुजू करेंगे, तो वो आपको कुछ ना कुछ नवाजेगा। वो तो बैठा है कि कब मेरा बंदा मेरे पास आए और अपने दुख शेयर करे और मैं उसको सोल्यूशंस सजेस्ट करूँ या उसकी मदद करूँ। तो सबसे बड़ा फैक्टर जो है वो ये है कि रिलीजियस एफिलिएशन। दूसरी बात है सेल्फ डिस्कवरी। सेकंड फैक्टर सेल्फ डिस्कवरी, जिसको हम उर्दू में कहते हैं खुद शनासी। इकबाल ने भी अपने अशार में, बहुत से अशार में इस पे बड़ा एम्फेसिस किया। जैसे उनका एक शेर है कि अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे ज़िंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। तो खुद शनासी जो है एक ऐसी चीज़ है कि इंसान जो है ना, देखें, सबसे पहली बात तो ये कि आपको जो है ना, जो बनाने वाली ज़ात है वो परफेक्ट है। ही इज़ द बेस्ट क्रिएटर, और खुदा के नामों में से उसका एक अफजल तरीन नाम है अल मुसव्विर, सबसे बेहतरीन तस्वीर बनाने वाला। उसने आपको बेहतरीन तरीके से तख्लीक किया है। उसने इस दुनिया में जितनी भी मूर्तें बनाई हैं वो किसी मकसद के तहत बनाई हैं और खूबसूरत बनाई हैं। नूर नहर की एक बुक है, यस्टरडे आई वाज द मून, उसमें वो लिखती हैं कि आप जो है ना वो चाँद की मानंद हैं, यू आर लाइक द मून। और ये जो दुनिया वाले हैं ये भेड़िए की तरह हैं, ये अपना मुंह ऊपर की जानिब करके आपकी तरफ देख के चिल्लाते हैं क्योंकि आप बड़े खूबसूरत हैं, लेकिन इनकी दस्तरस से बाहर हैं। साहिब रज़ा खुर्शीद रिजवी की एक बुक है रश्के ज़माना लोग, उनमें मुझे उनकी किताब में मुझे 2 शेर बड़े अच्छे लगे, जो थे कि
حالات کے قدموں پہ کلندر نہیں گرتا، ٹوٹے بھی جو تارا تو زمیں پر نہیں گرتا، گرتے ہیں سمندر میں بڑے شوق سے دریا، لیکن کسی دریا میں سمندر نہیں گرتا۔ آپ لوگ جو ہیں یو آر اے سی ان یور سیلف، آپ سمندر ہیں، اور آپ نے دریاؤں کو تمنا ہونی چاہیے کہ وہ آپ میں گریں، آپ سے ملیں۔ یو آر ناٹ لیس دین اینی ون، آپ کسی سے کم نہیں ہیں، آپ کے پاس یہ صلاحیت ہے کہ یو کین کیچ دا اسٹارز، آپ ستاروں کو پا سکتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات جو اس سیلف ڈسکوری، اچھا یہ فیکٹر میں نے تو ڈیفائن کر دیا، اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اس میں جو ہے اپنے آپ کو، اپنی ذات کو لے کے، کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ خود کو ہی ڈی مورلائز کرتے ہیں، خود کو ہی ڈی گریڈ کرتے ہیں کہ میں ایسا نہیں ہوں، میں ایسا ہوں، اپنی خامیاں تلاش کرتے ہیں، نہ کہ اپنی خوبیوں کو اپریشیٹ کرنے کے بجائے۔ تو میں ان سے یہ کہنا چاہوں گا کہ دنیا والے لوگ ہیں آپ پہ یہ احسان کرنے کے لیے، تو آپ ایسا مت کریں، ٹھیک ہے؟ اگر آپ ایسا کریں گے تو یہ ایک بہت زیادہ بیوقوفی کی بات ہے، کیونکہ یو ہیو ٹو اپریشیٹ یور سیلف۔ آپ جو کام کر رہے ہیں، آپ کو اپنے آپ پہ تو ایٹ لیسٹ اعتماد ہونا چاہیے نا۔ اور جب آپ اس بات کا ادراک کر لیں گے کہ وہ خدا جو ہے وہ پرفیکٹ ہے، اس نے آپ کو پرفیکٹلی کریٹ کیا ہے، تو آپ میں اسپریچول چینج آئے گا، آپ روحانی طور پہ مضبوط ہو جائیں گے۔ اور پھر جو شخص روحانی طور پہ مضبوط ہو جائے، کامیابی اس کا مقدر بن جاتی ہے۔ اس کے علاوہ تیسرا فیکٹر جو ہے وہ یہاں پہ ہے ایسوسیشن ود دا فیملی اینڈ فرینڈس۔ اچھا، جو آج کل کی ینگسٹرز ہیں ان کا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ وہ اپنی فیملی کے ساتھ ٹائم سپینڈ نہیں کرتے، اور بالکل بھی وہ جو ہے بودر نہیں کرتے، جس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ جو ان کی ایک تربیت ہے وہ کسی حد تک اس طرح سے نہیں ہو پاتی۔ وہ فزیکلی تو گرو اپ ہو جاتے ہیں، گرون اپ ہو جاتے ہیں، لیکن مینٹلی ابھی بھی وہ بچے ہی رہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ اگر وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ، ان کے جو پیرنٹس، ان کی ماں، جو کہ بچہ اگر کسی کشمکش میں بھی ہو، کوئی ناکامی بھی ہو جائے، دیکھیں ایک بات آپ نے ہمیشہ مد نظر رکھنی ہے کہ یہ جو ناکامی ہے نا، یہ اٹ از ناٹ سم تھنگ اٹرنل۔ آج آپ ناکام ہیں تو کل آپ کامیاب ہوں گے، لیکن نا امیدی، ڈس اپوائنٹمنٹ از سم تھنگ اٹرنل۔ اسی لیے تو وہ فیض نے کہا تھا نا کہ دل نا امید تو نہیں، ناکام ہی تو ہے، لمبی ہے غم کی شام مگر شام ہی تو ہے۔ تو یہ شام کٹ جائے گی، آپ نے امید کا دامن جو ہے وہ ہاتھ سے نہیں جانے دینا۔ سب سے بڑی بات جو ہے وہ یہی ہے، اور اپنے پیرنٹس کے ساتھ اور اپنے دوستوں کے ساتھ۔ اور اس میں ایک اور چیز میں ایڈ کروں گا کہ ہر شخص، وہ ایسا شخص یا ایسا ینگسٹر جو اپنی لائف میں ہر دوسرے بندے کو اپنا دوست بنا لیتا ہے یا دوست سمجھ لیتا ہے، تو یہ ایک بہت بڑی جو ہے خام خیالی ہے اس کی، کیونکہ دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ ملانے والا۔ اچھا، اب ایسے میں ہوتا کیا ہے کہ جب وہ ہر کسی کو اپنا دوست مان لیتا ہے تو وہ ہر شخص سے، ہر دوسرے شخص سے اسی طرح سے ایکسپیکٹیشنز لگا لیتا ہے، اور جب وہ شخص اس کی ایکسپیکٹیشن کو ہرٹ کرتا ہے تو الٹیمیٹلی وہ ڈپریس ہو جاتا ہے۔ دیکھیں، جب آپ کا حلقہ احباب جو ہے نا، سو کالڈ فرینڈ زون آپ کا زیادہ ہوگا تو آپ اتنے ہی زیادہ ڈپریس ہوں گے، کیونکہ آج ایک شخص آپ کو، آپ کی ایکسپیکٹیشنز کو ہرٹ کرے گا، آپ کو چھوڑ کے جائے گا، کل دوسرا چھوڑ کے جائے گا، پرسوں تیسرا اور چوتھا۔ اپنا حلقہ احباب جو ہے وہ تھوڑا رکھیں، کیونکہ اگر آپ کو کوئی ہرٹ بھی کرے گا تو وہ لوگ بہت کم ہوں گے، اور آپ ایک سرٹن تھوڑی دیر کے لیے آپ ڈپریشن میں رہیں گے، لیکن الٹیمیٹلی آپ جو ہے وہ، آپ کا جو پاور ہے وہ دوبارہ سے اپ ہوگا، اور آپ اپنے نیکسٹ گول کی طرف جا سکیں گے۔